अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू है मेरा माजी मुझे परेशान कर रहा है। नाजरीन, हम सबसे गलतियां होती हैं। बहुत से लोग जिंदगी में गुनाह करते हैं लेकिन बाद में अपनी जिंदगी बदल लेते हैं। जब हम छोटे थे हमसे भी कुछ ऐसे काम हुए जिन पर आज हम शर्मिंदगी महसूस करते हैं, लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हम अल्लाह के करीब आना शुरू करते हैं और अपनी जिंदगी को बेहतर बनाते हैं। तो नौजवानी में या 20 साल की उम्र तक जब हम दीन की तरफ ज्यादा मतवज्जो नहीं होते, हमसे गलतियां हो सकती हैं। कभी कोई गुनाह में पड़ जाता है, मसलन गलत ताल्लुकात, अल्लाह महफूज रखे हमें। कुछ लोग फैश मवाद देखने लगते हैं या अपने दोस्तों को गलत तस्वीर भेज देते हैं। कुछ नशे या शराब जैसे बुरे कामों में मुब्तला हो जाते हैं, लेकिन बाद में उन्हें एहसास होता है कि ये सब गलत था। बाद में वो नादम होते हैं। ये नदामत असल में आपके अल्लाह के साथ ताल्लुक की वजह से होती है। याद रखें, आदम अलैहिस्सलाम से भी एक बड़ी गलती हुई थी। आप अलैहिस्सलाम ने वो चीज खाई जो उनके लिए मना थी। अल्लाह ने उन्हें शैतान के बारे में खबरदार किया था, लेकिन वो फिर भी शैतान के बहकावे में आ गए। लेकिन जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने गलती की तो अल्लाह ने उन्हें तौबा का मौका दिया। उन्होंने अल्लाह के हुजूर आजिज़ी से कहा, ए हमारे रब, हमने अपनी जानों पर जुल्म किया। अगर आपने हमें माफ न किया और हम पर रहम न किया तो हम नुकसान उठाने वालों में से होंगे। अल्लाह ने उनकी इस दुआ को कबूल किया, उनकी तौबा को शर्फ़ी कबूलियत बख्शा और उन्हें माफ किया। अल्लाह की रहमत पर इतना यकीन रखो कि तुम जान लो कि तुम्हारा रब तुम्हें माफ कर देगा। वो सबसे ज्यादा रहम करने वाला, माफ करने वाला, मेहरबान, शफीक और मोहब्बत करने वाला है। अगर आप अल्लाह के इन सिफाती नामों पर यकीन नहीं रखते तो आप अल्लाह को जानते ही नहीं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि मेरा माजी मुझे सता रहा है, मैंने जो गुनाह किए हैं उनकी वजह से अल्लाह मुझे सजा देगा या रुसवा करेगा, तो आपको ये याद रखना चाहिए कि जब आप गुनाह कर रहे थे तब भी अल्लाह ने आपको छुपाया था। तो क्या आप समझते हैं कि जब आप माफी मांग रहे होंगे तो अल्लाह आपको रुसवा करेगा? नहीं, हरगिज नहीं। शैतान बहुत जालिम है। शैतान हमें बार बार बहकाता है, यहाँ तक कि जब हम अपनी जिंदगी बदल चुके हों वो हमारे दिल में ये ख्याल डाल देता है कि तुम अच्छे इंसान नहीं हो। एक दिन तुम्हें लोगों के सामने शर्मिंदा कर दिया जाएगा। ये सिर्फ हमारी बेचैनी और खौफ को बढ़ाता है। हालांकि अल्लाह ने हमारी माफी कबूल करके गुनाह खत्म कर दिया होता है। तो जब हमने माफी मांगी और गुनाह मिट गया, फिर हम अल्लाह की रहमत से नाउमीद क्यों हों? जबकि अल्लाह हमें खबरदार करता है कि उसकी रहमत से नाउमीद ना हो। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अल्लाह की रहमत से नाउमीद होना उस गुनाह से बड़ा गुनाह है जो आपने किया हो सकता है। क्योंकि आपने जो भी गुनाह किया हो, अल्लाह की रहमत उस गुनाह से ज्यादा वसी है, ज्यादा बड़ी है। अल्लाह फरमाता है कि वो तमाम गुनाहों को माफ फरमा देगा, हत्ता के शिर्क को भी। अगर आपने जिंदगी के दौरान अल्लाह से माफी मांगी हो और आपने अपनी जिंदगी को बदल लिया हो, शिर्क को सिर्फ उस सूरत में माफ नहीं करेगा जब इंसान मरने के वक्त तक उस पर कायम रहे और माफी ना मांगे। अल्लाह हर गुनाह को माफ कर सकता है, यहाँ तक कि अगर आपने उसके लिए माफी ना भी मांगी हो और आप उस हालत में फोत हो जाएं सवाए शिर्क के। यही इसका मतलब है कि अल्लाह शिर्क को माफ नहीं करेगा, लेकिन अगर आपने जिंदगी में उससे माफी मांगी हो तो वो उसे भी माफ कर देगा। अल्लाह वही माफ नहीं करेगा जिस पर इंसान मौत तक तौबा ना करे। बाकी सब कुछ वो माफ कर सकता है। ये अल्लाह की मर्जी है। अल्लाह सबसे ज्यादा मोहब्बत करने वाला है, मेहरबान, माफ करने वाला, शफीक और फयाज है। अगर आप यकीन रखते हैं कि अल्लाह इन तमाम सिफात में सबसे ज्यादा है तो आप सच्चे मोमन हैं। लोग हर दिन गुनाह करते हैं और अल्लाह फरमाता है कि वो उन्हें हर दिन माफ फरमाएगा। लोग हर रात गुनाह करते हैं और अल्लाह फरमाता है
کہ وہ انہیں ہر رات معاف فرمائے گا جب تک کہ وہ اس سے معافی مانگے۔ تو اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو۔ شیطان کے جالوں میں سے ایک جال یہ ہے کہ وہ آپ کو آپ کے ماضی سے پریشان کر دیتا ہے، جس سے لوگ OCD جیسی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں، کھا نہیں سکتے، پی نہیں سکتے، صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے 20 سال کی عمر میں کچھ غلط کیا تھا۔ ہو سکتا ہے آپ نے اپنی عصمت کھو دی ہو۔ اللہ ہمیں محفوظ رکھے۔ بہت سی نوجوان بہنیں پیغام بھیجتی ہیں کہ بدقسمتی سے ہم نے ایک غلطی کی، ایک گناہ کیا، اور اب ہم نہیں جانتے کہ کیا کریں۔ مایوس نہ ہوں، مغفرت آپ کے لیے بھی ہے۔ اللہ آپ کو معاف کرے گا اور یقیناً آپ کے لیے دروازے کھول دے گا۔ اللہ کے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ تباہ ہو گئے ہیں یا آپ کو سزا ملے گی۔ آپ کو صرف اللہ سے معافی مانگنی ہے۔ دیکھیں ان لوگوں کو جو منشیات کے عادی ہیں، جو جوا خانوں میں اپنی کمائی اور زندگی دونوں ضائع کر رہے ہیں، جو شراب پی رہے ہیں اور خود کو نشے میں مبتلا کر رہے ہیں۔ نشے کی حالت ایسی ہوتی ہے جو ناقابل تصور ہوتی ہے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ اللہ ان لوگوں سے کیا کہتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے، میرے دروازے کھلے ہیں، میں معاف کرتا رہوں گا، بار بار معاف کرتا رہوں گا، ہمیشہ معاف کرتا رہوں گا۔ کبھی یہ نہ سوچیں کہ اللہ معاف نہیں کرے گا۔ یہ اللہ کی صفات میں شامل نہیں کہ وہ معاف نہ کرے۔ وہ سب سے زیادہ مہربان، سب سے زیادہ بخشنے والا ہے، سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ اللہ وہ ذات ہے جس کی رحمت ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، اور وہ ایمان والوں کے لیے ایک خاص رحمت بھی رکھتا ہے۔ اپنے ماضی کو اپنے حال یا مستقبل پر غالب نہ آنے دیں۔ آپ کو یہ سوچ کر خوش ہونا چاہیے کہ آپ کا رب بے حد مہربان ہے۔ جو ہو چکا وہ ماضی کا حصہ ہے، نہ وہ آپ کا حال ہے اور نہ آپ کا مستقبل ہوگا۔ اگر آپ نے ماضی میں کوئی غلطی یا گناہ کیا تھا تو وہ ختم ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سزا نہیں دیں گے بشرطیکہ آپ نے معافی مانگ لی ہو۔ ایک بار معافی مانگ لینا کافی ہے۔ ہم بار بار معافی مانگتے ہیں، لیکن پہلی بار کی معافی ہی آپ کی گناہ مٹا دیتی ہے۔ دوبارہ معافی مانگنے سے آپ کے درجے بلند ہوتے ہیں، نہ کہ یہ ظاہر ہوتا ہے کہ گناہ ابھی بھی باقی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی گناہ سے معافی مانگتا ہے وہ ایسے ہے جیسے اس نے وہ گناہ کبھی کیا ہی نہیں تھا۔ تو اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، چاہے آپ نے کچھ بھی کیا ہو، آپ ابھی بھی اللہ کے محبوب بندے ہیں، اس کی مخلوق ہیں۔ وہ آپ سے محبت کرتا ہے، اس نے آپ کو پیدا کیا ہے اور وہ آپ کے لوٹنے کا انتظار کر رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ آپ اس کی رحمت سے مایوس ہوں۔ شیطان کا سب سے بڑا فریب یہ ہے کہ جب آپ معافی مانگ لیتے ہیں تو وہ آپ کے دل میں یہ شک پیدا کرتا ہے کہ اللہ نے معاف نہیں کیا۔ یہ شک پیدا کرنا کہ اللہ کی رحمت آپ کے لیے نہیں ہے، اس گناہ سے بھی بڑا گناہ ہے جو آپ پہلے کر چکے ہیں، کیونکہ اس میں آپ نے اللہ کی رحمت کو پہچانا ہی نہیں۔ یہ کچھ الفاظ تھے جو میں کہنا چاہتی تھی۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ ہم سب پر اپنی رحمت فرمائے، ہمیں اپنے ماضی کے گناہوں، چاہے وہ بچپن کے ہوں یا کل کے، ان کی وجہ سے ڈپریشن اور پریشانی کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ جب آپ اللہ سے معافی مانگ لیتے ہیں تو معاملہ ختم ہو جاتا ہے، وہ مٹ جاتا ہے، وہ تاریخ بن جاتا ہے، وہ ماضی بن جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اچھا انجام نصیب فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔